बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ हमवतनों, मेरे बच्चों, मुस्लिम गैर मुस्लिम, कुरान साहब के लिए है। मैंने जब सूरत नाम ख़त्म की उसके बाद कुछ दो तीन में मसरूफ़ थी, व्लॉग नहीं बना सकी, कुछ नेट की भी ख़राबी थी। तो आज मैं व्लॉग बना रही हूँ और ये 8वां सिपारा है, सूरत अराफ शुरू हो रही है और इसमें वो शैतान का जो मुकाबला है अल्लाह के साथ उसका पूरा बयान है। इसमें बहुत से बयान है, इसमें सूर फूंकने का बयान है, इसमें शैतान से बचने का बयान है, इसमें अजाबों का बयान है कि अजाब कैसे आएंगे, किस वक्त आएंगे, उसमें बहुत सारे बयान हैं। और ये मक्की सूरत है और यहाँ से मैं इंशाल्लाह सूरत अराफ शुरू कर रही हूँ। अल्लाह ताला इस पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम स्वाद। यहाँ से शुरू होती है ये हरूफ मुक़त्तआत हैं। अलिफ लाम मीम यासीन ऐन सीन काफ, ये हरूफ मुक़त्तआत है। अल्लाह ताला को इसके इल्म पता है, इसको माने का अल्लाह को पता है, इसके तर्जमे का मगर आलम मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला करते हैं कि एक लफ्ज़ के 30 नेकियाँ हैं। तो ये अलिफ लाम मीम स्वाद, तो ये 4 लफ्ज़ हैं। तो इसकी कितनी नेकियाँ हो गई, यानी 10 नेकियाँ हर, तो 40 नेकियाँ इसकी हो गई। तो अल्लाह ताला इसकी यानी आलम इसकी तशरीह इस तरह करते हैं। किताबुन उन्ज़िला इलैका फला यकुन फ़ी सदरिका, ये किताब जो नाजिल की तुम पर, फला यकुन फ़ी सदरिका, ना हो इसके साथ तुम्हारा सीना, हरजुन तंग, मिनहु इससे, लितुनज़िरा बिही, और तुम डराओ इससे यानी लोगों को, व ज़िक्रा लिल मोमिनीन, और ये नसीहत है मोमिनों के लिए। अल्लाह ताला कहता है कि ये किताब यानी कुरान अल अज़ीम, कुरान अल हकीम, ये अनमोल किताब है, ये बहुत बुलंद किताब है, इसका बहुत ज़्यादा सवाब है, इसकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ें हैं। ये अल्लाह ताला के कलाम है, अल्लाह ताला के तरफ से हम पर नाजिल हुआ है। इसमें किसी इंसान की, किसी फरिश्ते की कोई दखल अंदाजी नहीं है। तो यह किताब अल्लाह ताला कहता है मैंने नाजिल की तुम पर, तुम्हारा सीना तंग न हो, यानी उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि नया इस्लाम आया था, तो ये तुम्हारे सीने में कोई तंगी ना आए इससे, और तुम डराओ इससे गिरद नवा लोगों को, मक्के के और मदीने के लोगों को तुम डराओ। व ज़िक्रा लिल मोमिनीन, मगर फिर भी अल्लाह ताला कहता है ये नसीहत है किसके लिए, मोमिनों के लिए। काफरों के लिए, मुशरिकीन के लिए नसीहत नहीं है, और ये मोमिनों के लिए नसीहत है। इत्तबिउ मा उन्ज़िला इलैकुम मिर रब्बिकुम, ताबेदारी करो वो जो नाजिल किया तुम पर तुम्हारे रब की तरफ से। ताबेदारी करो इस कलाम की जो नाजिल किया तुम पर तुम्हारे रब ने। वला तत्तबिउ मिन दूनी, और मत ताबेदारी करो सिवाय इसके औलिया और दोस्तों की। तुम इसकी ताबेदारी करो, कुरान की ताबेदारी करो। ये कुरान रमज़ान का महीना है, पहला रमज़ान, पहला रोज़ा है, और यह जश्न रमज़ान है, जश्न कुरान है। कुरान को पढ़ो और तुम इसकी ताबेदारी करो, कुरान की ताबेदारी करो। कुरान में ताबेदारी किसकी, अल्लाह की करते हैं। कुरान लफ्ज़ हैं और कुरान अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ है, उसकी ताबेदारी करो। ये इतना अनमोल महीना मुसलमानों को अल्लाह ताला ने दिया है, इसमें कुरान की तिलावत ज़्यादा करनी चाहिए और कुरान को समझना चाहिए, कुरान के मफ़हूम को समझना चाहिए। इसके अलावा ताबेदारी किसी की ना करो सिवाय दोस्तों की, यानी जो शैतान के दोस्त हैं। कलीलम मा तज़क्करून, थोड़े तुम में है जो नसीहत पकड़ते हैं। वकम मिन क़रियतिन अहलकना, कितनी बस्तियाँ मैंने हलाक की, कितनी बस्तियाँ, कितने गांव, कितने शहर मैंने हलाक की। फजा बासुना, आज आ गया इस पर, इन पर मेरा अजाब, बयातन, दोपहर के वक्त, ओ हम काहिलून, और ये हराम फरमा रहे थे। अल्लाह ताला कहता है कि इन्होंने मेरे कुरान की ताबेदारी नहीं की, मेरे कलाम की ताबेदारी नहीं की, मेरी ताबेदारी नहीं की, मेरे हबीब की ताबेदारी नहीं की। तो याद रखो तुमसे पहले बहुत बस्तियां मैंने, बहुत शहर, बहुत गांव मैंने तबाह किए, और अजाब किस वक्त आया,
دوپہر کے وقت کے دے یہ بے ہوش سوئے ہوئے تھے، یہ آرام فرما رہے تھے، یعنی یہ بے ہوش سوئے ہوئے تھے۔ وما کان دعواہم، پھر نہیں ہے ان کا پکارنا، اذا جاءہم باسنا، جس وقت آیا ان پر میرا عذاب۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے پھر ان پر کوئی پکار ان کی نہیں تھی، پھر ان کا کوئی دعویٰ، کوئی چیخ چغار نہیں تھی جس وقت ان کے پاس میرا عذاب آیا۔ الا ان قالوا، بس یہ مگر یہ کہتے تھے، انا کنا ظالمین، بے شک ہم ظالموں میں سے ہیں۔ ان کی اور کوئی پکار نہیں تھی، کوئی آواز نہیں تھا، مگر ایک ہی آواز تھی کہ یا اللہ ہم ظالم ہیں۔ پھر جب عذاب آ جاتا ہے تو پھر ہمیں اللہ یاد آ جاتا ہے، پھر ہمیں وہ پیر بابے، وہ عامل، وہ جو ہے وہ زیارتیں جب ہمیں یاد نہیں ہوتی، پھر صرف اللہ یاد آتا ہے۔ پھر قرآن کو پکڑتے ہیں، پھر قرآن کو ڈھونڈتے ہیں، پھر قرآن کو پکڑتے ہیں اور کوئی دعویٰ نہیں کرتے یا اللہ ہم ظالم ہیں، ہم ظالم ہیں۔ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ، اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں پوچھوں گا ان لوگوں سے، اُرْسِلَ إِلَيْهِمْ، جن پر بھیجے گئے تھے میرے پیغمبر۔ میں ان لوگوں سے پوچھوں گا کہ میرے پیغمبر تمہارے پاس نہیں آئے تھے، میرے بتانے والے تمہارے پاس نہیں آئے تھے؟ یہ مدرسے، یہ مسجدیں میں، یہ گھروں میں مدرسے، یہ تمام جو پڑھانے والے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں ان لوگوں سے پوچھوں گا کہ جن کے پاس پڑھانے والے بھی آئے تھے، مدرسے بھی نزدیک تھے، سیکھنا بھی آسان تھا۔ آج کل تو قرآن بہت ہی سیکھنا آسان ہو گیا ہے۔ تو ہم نے بھیجے تھے ان پر اپنے بھیجے ہوئے یعنی رسول۔ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، اور ہم پوچھیں گے کن سے؟ پیغمبروں سے، کہ تمہیں میں نے کیا جواب دیا تھا۔ پھر ہم پیغمبروں سے پوچھیں گے کہ تمہیں میں نے کیا جواب دیا تھا۔ فَلَنَقْصُنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ، پر نہیں ہوگی ان کی صدا مگر یہ کہیں گے اپنے علم کے مطابق۔ فَلَنَقْصُنَّ، اور نہیں ان کی کوئی صدا، عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ، ہمیں علم ہے ان کا، وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ، اور ہم غائب نہیں ہیں، ہم غائب نہیں ہیں، ہمیں پتہ ہے، ہم کسے بیان کرتے ہیں ان کے اپنے علم کے مطابق، اپنے علم میں ان کو دے رہا ہوں، اپنے علم میں ان کو دے رہا ہوں، اپنا قرآن ان کو دے رہا ہوں، مجھے پتہ ہے ان کا، اور ہم غائب نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں غائب نہیں ہوں۔ وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ، وزن ہوگا اس دن حق کے ساتھ، یعنی قیامت کے دن، قیامت نیکیاں گنی نہیں جائیں گی، تولی جائیں گی، میزان میں تولی جائیں گی، وزن ہوگا اس دن حق کے ساتھ۔ فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ، پر جس کا وزن نیکیوں کا زیادہ ہوا، فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، بس وہ لوگ کامیاب ہیں۔ یاد رکھو جن کا وزن نیکیوں کا زیادہ ہوا تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ لوگ کامیاب ہیں، ان کی نیکیاں زیادہ میزان میں ہوئی تو وہ لوگ کامیاب ہیں۔ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ، اور جن کا وزن کم ہوا نیکیوں کا، یعنی وہ پلٹا ہلکا ہوا نیکیوں کا اور بدیوں کا پلٹا بھاری ہوا، تو فَأُولَئِكَ الَّذِينَ، بس یہ وہ لوگ ہیں، خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، تاوان کے ڈالا اپنے آپ کو، جن کا وزن نیکیوں کا کم ہوگا اور برائیوں کا، گناہوں کا وزن بھاری ہوگا، تو یہ لوگ، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو تاوان میں ڈال دیا، اور یہ تاوانی ہے بما كانوا بآياتنا يظلمون، پر سبب اس کے کہ یہ میری آیاتوں پر ظلم کرتے تھے۔ یعنی آیاتوں پر ظلم کرنا، یہ اب بھی میں کہتی ہوں کہ رمضان کا مہینہ ہے، رمضان میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میرے کلام کو ویسے بھی زیادہ پڑھو، ہر ٹائم پڑھو، اور رمضان میں اللہ تعالیٰ نفلوں کو فرضوں کے برابر کر دے گا، اور فرضوں کا ثواب 70 فرضوں کے برابر، فرضوں کا ثواب 70 فرضوں کے برابر، اور نفلوں کا ثواب فرضوں کے برابر کر دے گا۔ تو میری بہنوں، میرے بھائیوں، اگر 1-2 رکعت نماز بھی 2 رکعت، 4 رکعت، 6 رکعت دن میں پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کا ثواب فرضوں کے برابر کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو قرآن کو پڑھنے کی، قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔